अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। प्रोग्राम एग्री बिज़नेस के साथ मैं हूं आपका मेज़बान डॉक्टर अमजद बुखारी। नाज़रीन, आज हम ज़राअत के एक अहम शोबे ज़मीन के तजिए पर बात करेंगे। बुनियादी तौर पर तो ये मट्टी का तजिया होता है, लेकिन हम आम तौर पर इसे ज़मीन का तजिया कहते हैं कि हम आपके पास जो ज़रूरी ज़मीन है उसमें क्या अनासर मौजूद हैं और क्या कम हैं, इसका जायज़ा लेने के लिए हम थोड़ी सी मट्टी ले जाकर किसी लेबॉर्ट्री से चेक करवाते हैं तो हमें पता लग जाता है कि इसमें फ़लाँ चीज़ की ज़रूरत है। अगर वो हम ज़रूरत की चीज़ उसमें ऐड कर दें या जो ज़रूरत नहीं है उसको फालतू ना डालें तो ज़मीन की ज़रख़ेज़ी बढ़ जाती है और ज़मीन की ज़रख़ेज़ी बढ़ने से हमें पैदावार ज़्यादा मिलती है। इस सारे मौज़ू पर बात करेंगे, कहाँ कहाँ ये तजिया हो सकता है, सरकारी सतह पर क्या सहूलियात हैं, निजी सतह पर क्या सहूलियात हैं, हमारे रिसर्चर क्या समझते हैं। लेकिन सबसे पहले मैं आपको अपने मेहमानों का तारुफ़ करा दूँ। हमारे सबसे पहले मेहमान हैं डॉक्टर तनवीर उल हक साहब। आप शोबा सॉइल एंड एनवायरमेंटल साइंसेस मंसूआ, जिसको हम ज़रई यूनिवर्सिटी कहते हैं, उसके सरबराह हैं, प्रोफेसर हैं। उनके साथ हमारे दूसरे मेहमान हैं मलिक इनामुर रहीम साहब। आप मिसाली काश्तकार हैं और इनसे भी पूछेंगे कि आप ज़मीन का तजिया कैसे करवाते हैं। और उनके साथ हमारे बहुत ही अहम मेहमान जनाब सैयद तनसीर हुसैन शाह साहब हैं, जो प्रिंसिपल साइंटिस्ट हैं सॉइल एंड एनवायरमेंटल लेबॉर्ट्री के। आप सब हज़रात का बेहद शुक्रिया। मैं आपसे प्रोफेसर साहब शुरू करूँगा। ये बताएं कि ये जो तजिया है आपकी नज़र में, क्योंकि आप एक महक़्क़िक़ हैं, हमारे इस सोसाइटी में, हमारे इस मुल्क में जहाँ हम काश्तकारी करते हैं, कितना ज़रूरी है? बहुत शुक्रिया अमजद साहब। मैं इस तरह शुरू करना चाहूँगा कि देखें, जैसे एक आपकी सेहत है, इसी तरह साइल जो है वो भी एक लिविंग चीज़ है और उस साइल की भी एक सेहत है, साइल हेल्थ हम उसको बोलते हैं। वो आप जैसे आपकी सेहत इंपॉर्टेंट है, ऐसे ही साइल की जो सेहत है, जो हेल्थ है, वो इम्पोर्टेंट है। और साइल की हेल्थ जो है वो बहुत सारी आप पूरी जो पॉपुलेशन है, हमारी फैमिलीज़ हैं, उसके साथ एसोसिएटेड है। तो फर्स्ट पॉइंट के ऊपर हमें ये चीज़ रियलाइज़ करनी चाहिए कि साइल एक इंतहाई इम्पोर्टेंट चीज़ है और हमें उसकी हेल्थ का ख्याल करना है। तो उसके बाद जैसे हम देखते हैं कि हम डॉक्टर के पास जाते हैं, जब भी हमें कोई इशू होता है हेल्थ का, तो वो रिकमेंड करता है कि आप फ़लाँ टेस्ट करवाएं, और टेस्ट की बेस के ऊपर वो गेस करता है कि जी मैंने कौन सी मेडिसिन देनी है, किस तरह ट्रीटमेंट करनी है। तो बैन इसी तरह साइल का भी टेस्ट बहुत ज़रूरी है। ऊपर से देख के आप कुछ नहीं कह सकते कि साइल के अंदर क्या है, तो उसके लिए लेकिन कुछ चीज़ें ज़रूरी अच्छा, हैं। एक सवाल है यहाँ पर, जैसे हम इंसानों में अक्सर महसूस करते हैं आजकल जो है हमारे यहाँ जब आप लोगों का मेडिकल टेस्ट करवाएं तो उनमें विटामिन D3 की ज़्यादा कमी महसूस होती है अमूमी तौर पर। तो साइल में भी हमारे यहाँ साइल की कोई ऐसी डेफिशिएंसी है जो प्रिवेल करती हो बाकी सारी डेफिशिएंसी से? बहुत अच्छी बात आपने की। यकीनन ये चीज़ है और ये रीजन टू रीजन वेरी करती है। फॉर एग्ज़ाम्पल यहाँ पे हम देखते हैं नाइट्रोजन की, तो हाँ पूरी साइल जो है हमारी, उसके अंदर नाइट्रोजन की कमी है, फास्फोरस की कमी है, और बहुत सारी साइल्स हमारी जो है वहाँ पोटेशियम की कमी है। लेकिन इसी तरह रीजन टू रीजन भी वेरी करता है। यहाँ हमारा कॉटन का बेल्ट है, यहाँ हम देखते हैं जिंक डेफिशिएंट, बोरान डेफिशिएंट। वेरी करता है या फसल टू फसल भी वेरी करता है कि आप कपास उगा रहे हैं तो उसके लिए ये चीज़ ज़्यादा ज़रूरत है, आप गंदम उगा रहे हैं तो ये चीज़ ज़्यादा ज़रूरत है, या ये सिर्फ साइल तक ही मुनसर है? नहीं, ये असल में फसल के साथ भी क्रॉप पे डिपेंड करता है, क्योंकि रीजन वाइज क्रॉप्स ग्रो होती हैं, तो इसलिए ये कॉटन का बेल्ट है तो असल में क्रॉप ही है, क्योंकि कुछ क्रॉप्स की कुछ न्यूट्रिएंट्स के लिए जो रिक्वायरमेंट वो ज़्यादा होती है, इसलिए वो ज़्यादा वहाँ से ले लेती हैं। फिर कुछ और हालात ऐसे होते हैं, जैसे राइस का बेल्ट है, वहाँ जिंक की ज़रूरत है, क्योंकि राइस को आप उस स्टैंडिंग वाटर के अंदर ग्रो करते हो, वहाँ साइल के अंदर कंडीशंस चेंज हो जाती हैं, जिसकी वजह से जिंक कम हो जाता है, इसलिए वहाँ रिकमेंड होता है कि आपने जिंक डालना है। बताएं कि ये जो हम न्यूट्रिएंट्स समझ लें, आप ऐसे ही हो गया ना, न्यूट्रिएंट्स कहते हैं, सॉइल के न्यूट्रिएंट्स हो गए। जी। ये जब हम डालते हैं, अगर ये सॉइल के न्यूट्रिएंट्स पूरे हों तो उस पे जो सब्ज़ी काश्त होती है, फल काश्त होता है या और फसल काश्त होती है, तो ये न्यूट्रिएंट्स उसमें भी मुंतकिल हो जाते हैं। हमें ये महसूस होगा कि ये जो फास्फोरस अच्छी थी, फास्फेट अच्छी थी, नाइट्रोजन अच्छी थी, तो वो अब उस पैदावार में भी वो शामिल होंगे या नहीं? ऐसा नहीं यकीनन। आप देखें जो हमारी बहुत सारी ज़रूरियात हैं जो सब्जियों से पूरी होती हैं, जो चीज़ हम खा रहे हैं वहाँ से हम न्यूट्रिएंट्स ले रहे हैं, तो यकीनन जो हेल्दी फसल होती है, हेल्दी वेजिटेबल होती है, उसके अंदर न्यूट्रिएंट्स काफ़ी मकदार के अंदर मौजूद होते हैं। लेकिन अगर वो ऐसी कमज़ोर साइल के ऊपर आप उसको ग्रो कर रहे हैं तो वो
وہ بھی ویجیٹیبل کے اندر اس خوراک اس طرح کی نہیں ہوگی اس طرح کی خوراک نہیں ہو اچھی سکتی، طاقتور زمین کی ہوگی۔ انعام الرحیم صاحب سے پوچھتے ہیں جی، آپ کاشتکار ہیں اور آپ کو دیکھ کے بھی اندازہ ہو رہا ہے کہ طویل عرصے سے کاشتکاری کر رہے ہوں گے۔ ویسے تو اس خطے میں بسنے والے سارے لوگ، ان کے آبا و اجداد پیچھے جہاں تک چلے جائیں کاشتکاری ہی ہمارا شعبہ رہا۔ ہر بندہ چاہے وہ اس شعبے سے وابستہ نہیں بھی ہے تو کاشتکاری کو کچھ نہ کچھ جانتا ہے، سمجھتا ہے۔ آپ کو یہ سائل ٹیسٹنگ کا پتہ ہے کہ بھئی زمین کا تجزیہ کروانا چاہیے نہیں کروانا چاہیے؟ کسی زرعی ماہر نے بتایا یا کسی سرکاری ادارے نے آپ کو بتایا، یا آپ کے علم میں نہیں ہے ایسا سر؟ نہیں سر، اس طرح ہے کہ ایک تو سرکاری ادارے ہیں ٹھیک ہے، جو جن کو سیمپل دے آتے ہیں جا کے ہم، اور میں تو ایز اے کاشتکار کئی دفعہ کروا ٹیسٹ چکے ہیں۔ کرا چکا ہوں۔ کب سے آپ نے یہ تجزیہ کرانا شروع کیا؟ کوئی 10 سال ہو گئے ہوں گے، کروا رہے ہیں؟ اس سے بھی زیادہ ہو گئے ہوں گے، ہاں۔ اچھا ماشاء تو اللہ۔ جو میں نے ڈیفیشنسی دیکھی ہے نا، وہ تو آرگینک میٹر کی بہت زیادہ کمی ہے ہمارے اچھا سائلز میں۔ ٹھیک ہے، باقی زنک، پوٹاش اور یہ دوسرے جو ٹھیک ہے، بتا رہے تھے ڈاکٹر صاحب، ان کی بھی ڈیفینیٹلی کمی ہے، لیکن جو ہے نا آرگینک میٹر وہ نہ ہونے کے برابر ہے ہماری سائل میں۔ کیونکہ ہم جو بھی فصل کاشت کرتے ہیں اس کی جتنی باقیات ہیں ان سب کو ہم کٹھا سمیٹ کے لے جاتے ہیں۔ نتھنگ از پٹ بیک انٹو دا، ٹھیک ہے۔ وہ جو ویسٹ ہے اگر وہ شامل ہو تو پھر آرگینک جو ہے میٹر ایڈ ہو جائے گا۔ اچھا یہ بتائیں کہ یہ جو آپ کو رپورٹ ملتی ہے لیبارٹری سے، یہ کوئی اسی طرح کی رپورٹ ہوتی ہے جس طرح میڈیکل کی رپورٹ ہوتی ہے، یا کوئی مختلف ہوتی ہے؟ اس میں کوئی ریکمنڈیشن بھی ہوتی ہے کہ آپ کی فصل میں یہ کمی ہے اور اس کو دور کرنے کے لیے آپ یہ استعمال کریں، یا ایسے سرسری بتا دیا جاتا ہے کہ جی بس یہ؟ ایک باقاعدہ شیٹ کے اوپر وہ بنا کے سارا دیتے ہیں، اس میں ہر چیز کی بھئی اتنی مقدار آپ کی سائل میں میگنیشیم کی ہے، اتنی پوٹاشیم کی ہے، اتنے کلورائڈز ہیں، اتنے فلاں چیز کی ڈیفیشنسی ہے، آرگینک میٹر کی اتنی ڈیفیشنسی ہے، اور اس میں پھر وہ کھادوں کا بھی تعین کر کے دیتے ہیں۔ اچھا، ہاں، کہ آپ یہ کھاد ڈالیں یہ تو اس سے بہتری ہوگی۔ کھاد یہ ڈالیں۔ تنصیر حسین شاہ صاحب ہمارے ساتھ موجود ہے، خود پرنسپل سائنٹسٹ ہیں اور اس سارے نظام کو چلا رہے ہیں۔ پہلے سر مجھے یہ بتائیں کہ آپ کے خیال میں ہمارے جو کاشتکار ہے اس کا کتنے فیصد جو ہے وہ زمین کا تجزیہ کراتا ہے؟ ایک رف ایسٹیمیٹ اگر آپ کے پاس ایگزیکٹ فگر نہ ہو تو۔ جن کو معلومات مل جاتی ہے نا وہ بالکل انٹرسٹڈ ہوتے ہیں، اور ہمارے پاس بار بار بھی آ رہے ہیں۔ میرے پاس کھانے والے میں 1-2% لوگ کرواتے ہیں، باقی ہاں، وہ اس کی وجہ یہی ہے کہ ہماری بھی کیونکہ ڈسٹرکٹ لیبارٹریز ڈسٹرکٹ میں ایک ہے۔ پہلے ایک دفعہ اسکیم گورنمنٹ نے دی تھی تحصیل کو، پھر بیچ میں رہ گئی، گورنمنٹ چینج ہوئی تو وہ رہ گئی، ٹھیک ہے نا؟ تو اگر وہ ہو جاتی تو ہم نے اس پہ مرکز کا بھی رکھا ہوا تھا۔ ملتان ڈسٹرکٹ میں ایک ہے، ہاں، پورے ڈسٹرکٹ میں ایک ہے، اور اس کے بعد کھانے وال میں ہے، آپ کے کئی ڈسٹرکٹس ہوں گے جہاں نہیں ہوگی، بہاڑی میں ہے، لودھرا میں ہے، نہیں تقریباً ڈسٹرکٹ میں سب میں ہے، اور ڈویژن میں ہم نے ڈویژنل لیبارٹری بنائی ہوئی ہیں، اس کے اندر وہاں جو ہے بیسک ہم انالیسس کرتے ہیں ڈسٹرکٹ میں۔ اچھا، یہ آپ کے پاس کاشتکار مٹی لے کر آتا ہے، مٹی لے کر آنے سے پہلے بھی آپ سے رابطہ کرتا ہے؟ آپ کو ریکمینڈ کرتے ہیں کہ کہاں سے مٹی اٹھانی ہے، یا اس کو پتہ ہے کہ وہ مٹی لے کے آیا؟ جی بالکل رابطہ کرتے ہیں، اور جو بندہ ایسے لے آئے اس کو اگر اس میں مسئلہ ہو تو پھر ہم انہیں طریقہ بتاتے ہیں، یا اپنا بندہ پھر ساتھ دیتے ہیں۔ اچھا، ہمیں بھی وہ طریقہ بتا دیں کہ وہ مٹی تجزیے کے لیے لانی ہے تو اس کا سادہ سا طریقہ کیا ہے؟ بالکل جی، مثلا فیلڈ کراپس ہیں جن کی اسمال روٹس والی ہیں، ٹھیک ہے، ان کو ہم صرف 1 فٹ تک 15 سینٹی میٹر اور 30 سینٹی میٹر، 2 سیمپل، 0 سے 6 اور 6 سے 12۔ اچھا، اور اگر لانگ روٹس ہیں، مثلا کاٹن وغیرہ ہے، اس قسم کی کوئی ہے تو اس کے لیے پھر 2 فٹ تک دیکھنا ہے، تو انہیں سمجھانا پڑتا ہے 2 فٹ گہرائی تک جو ہے۔ وہ کئی دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ ساری مکس کر کے ایک ہی سیمپل لے۔ اچھا نہیں، اچھا ایک فیلڈ ہے، مثال کے طور پر 1 ایکڑ کا پلاٹ ہے، ہاں جی، تو وہ 1 ایکڑ میں سے کسی جگہ سے وہ مٹی لے لے یا کوئی رینڈملی اس نے؟ یہ کاشتکاروں کے سمجھنے کے لیے میں آپ سے، ہاں جی صحیح، بالکل بات صحیح ہے، کمپوزٹ سیمپل بہترین ہوتا ہے، ٹھیک ہے نا جی، اس میں آپ 3-4 سپاٹس منتخب کریں گے۔ کیسے آسان الفاظ میں بتائیں کہ وہ جیسے ہم پیسٹ اسکاؤٹنگ کرتے ہیں، اس کا ایک طریقہ کار ہے وہ کاشتکار سمجھ۔ ہاں جی بالکل، تو مٹی کے تجزیے کے لیے مٹی کیسے اٹھائے؟ اس میں آپ نے کرنے میں رینڈملی، مثلا ہم ان کو ایسے گائیڈ لائن دے دیتے ہیں کہ آپ اپنے مثلا 1 ایکڑ میں آپ گئے ہیں، اس کا پہلے نظر ڈالیں ذرا اس پہ، ٹھیک ہے نا؟ اس میں اگر تو یکساں فصل ہے پھر 3-4 سپاٹ سب منتخب کر لیں، ٹھیک ہے نا، اور وہ رینڈملی۔ اب مثال کے طور پہ آپ دیکھتے ہیں کہ کہیں پہ آپ کی فصل اچھی ہے، کہیں پہ کمزور ہے، کہیں پہ کئی دفعہ بالکل ہی نہیں ہوتا، پیچز ہوتے ہیں، کوئی چیز پاڑا جنہوں کہتے ہیں جٹ، ٹھیک ہے،
वो पाड़ा है, तो फिर वहाँ पे आप ना देख लें कि ज़्यादा इसमें कौन सा रेशो है। मतलब अगर ख़राब ज़मीन, कमज़ोर ज़मीन ज़्यादा है तो आपने 5 स्पॉट पसंद रखने, 3 रखे ज़रा कमज़ोर में, ठीक है, और वो सब जो है नहीं, और 2 ज़रा अच्छे में रख लें। उनको आपने फिर 5 छापर ले लेंगे, 3 बड़े, मतलब आपने 0 से 6 से 12 और 12 से 24 के 3 सैंपल लेने। ठीक है, पहले आप बड़े छापर ले लें, ठीक है ना। ठीक है। हर आप एक पेट लगाएंगे 2 फुट का, एक गड्ढा खोदे 2 फुट का, 2 फुट का, उसको आमतौर पे हम नीचे वाली मट्टी वी शेप लगवाते हैं, ठीक वो है। इजी से लगे। ठीक है, उसकी एक साइड आप जरा प्लेन करके उस पर निशान लगा लिए, ठीक है, 0 से 6, 6 से 12, और दूसरा तो पूरा ही है, ठीक है, आखिरी जो है वो 0 से 6 का मतलब होता है कि सतह से लेके वहाँ निशान तक आपने सैंपल लेना है, सिर्फ ऊपर से नहीं उठाना, उस निशान से नहीं उठाना। ठीक है। ऐसे लेके आएंगे, स्लैब पूरा उतार ले, स्लाइस ठीक है, डी शेप में उसका स्लाइस उतार दें। एक तकरीबन ऐसे 1.5 पाव से आधा किलो मट्टी हो, अगर कम आ रही है तो एक दो फिर कर लें, और अगर ज़्यादा है तो एक उसको एक ऐसे- छापर में आधा किलो मट्टी हो। हाँ, वो जो ना जी, ये जो बड़ा छापर है ना, अभी उसका स्टेज है ना जी, ठीक उस पर आपने 1.5 पाव मिट्टी वहाँ से ले ली। ठीक है, अब उसमें पहले बड़े एक छापर में आपने लिख दिया कि 0 से 6 इंच वाला है ये, ठीक ठीक है, है, उसमें आपने वो मिट्टी डाल दी। अब दूसरा वो जो निशान, दो निशान दरमियान में है, ठीक है, वहाँ से आप फिर सैंपल लेंगे, वो ऊपर वाला छोड़ देंगे, नीचे से भी नहीं लेंगे। दूसरा लेंगे, वो दूसरे छापर में डालेंगे, इसमें हमने 6 से 12 लिखा हुआ है, उसके ऊपर पहले पक्के मार्कर से लिखा हुआ है, 12 से 24 तीसरा हो जाएगा। ऐसे ऊपर से सैंपल, जब नीचे तीसरा सैंपल लेते हैं तो ऊपर से बट्टी गिर जाती है, उसे पहले साफ़ कर लें, वो मिक्स ना हो, ठीक है ना। ठीक है, वो नीचे वाला लेके उसको अब आप अगले गड़े पे जाएंगे, ऐसे ही वहाँ से लेंगे, सारे जितने आपने पिट्स लगाए हैं, 5 या 5 पे जाके सैंपल ले लिया। अब उसको आपने एक 0 से 6 इंच वाला सैंपल रखा है, हाथ से उसको घुमाया, अच्छी तरह से मिक्स कर लिया, उसमें से आपने 1.5 पाव से आधा किलो का सैंपल छोटे छापर में आधा किलो वाले कैपेसिटी वाले में ले लेना है। अच्छा, उस पे आप वो ज़्यादा मिट्टी जो है उसको मिलाकर हाँ जी, उसमें से हाँ, 1.5 पाव अब बाकी आपने फेंक देना, ठीक है ना। अब वो आपका कंपोजिट सैंपल हो गया, ठीक है ना। उसके बाद दूसरा भी ऐसे, तीसरा भी ऐसी। लाने आपके पास तीनों हैं। 3, हाँ 3 तो अलग अलग लाने हैं, मिक्स नहीं। वो कई लोग यही पता है, यही करते हैं कि तो इकट्ठे जी ऐसे इकट्ठे कर ले यार, इकट्ठे नहीं करने, अलग अलग सैंपल लाने हैं। उनको तीनों को हमने देखना है अलग अलग। कुछ क्रॉप्स को ऊपर वाले 0 से 6 ज़मीन क्लियर चाहिए, वहाँ कुछ को 6 से 12, खासतौर पर सॉइल हेल्थ के हिसाब से। ठीक है, ये अमूमी तौर पे जो काश्तकार है उसे पता है कि ये सैंपल कैसे लेना है, या ज़्यादातर आपके पास आते हैं, उलझ जाते हैं, फिर वापस भेजना पड़ता है? बहुत सारे तो एक्सटेंशन वर्कर हमारे, उनसे रब्ता कर रखते हैं। कुछ हमारे जैसे ये हमारे दोस्त हैं एडवांस, इन्होंने बहुत ज़्यादा सैम्पलिंग कराई, वो उनसे भी पूछ लेते हैं। लेकिन हमारे पास फिर आते हैं, हम पहले उनसे इंटरव्यू लेते हैं, हमारा एक परफॉर्मा होता है, वो भरना फिल करना होता है। अगर वहाँ मसला नजर आए तो उन्हें फिर बता देते जी ऐसे करके सैंपल लें, नहीं तो फिर हम अपना बंदा उनके साथ टाइम फिक्स करके वो भेज देते हैं। आप सर, आपके पास जो सैंपल आता है, हाँ जी, उसकी रिपोर्ट कितने दिनों में दे देते हैं? रिपोर्ट अब तो SOPs आ गए हैं। अच्छा, हमने विद इन 14 वर्किंग डेज सॉइल की रिपोर्ट, 14 दिन में, और विद इन 5 वर्किंग डेज पानी की रिपोर्ट वो देनी है। पानी की रिपोर्ट कितने दिनों में? विद इन 5 दिनों में आपने लेकिन हम पानी की- मोस्टली वाटर की तो उसी दिन ही कर देते हैं, वो तो तैयार होता है ना जी। अच्छा, सॉइल पे कुछ मराहल हैं, इसको आपने एयर ड्राई करना है, ठीक है, आपने सन ड्राई नहीं करना, इसको आपने ओवन ड्राई नहीं करना, वरना उसका चेंज हो जाएगी केमिकल, ठीक है ना। इसलिए उसको थोड़ा सा वैसे रखते हैं, पहले बिल्कुल वो 10% से नीचे पे आ जाए उसका मॉइस्चर। उसके बाद फीस कितनी देते हैं? फीस एडवाइजरी की बहुत नॉमिनल फीस है, 6 रुपये पर सैंपल, उसके साथ सेल टैक्स है 16% और सॉइल का, और 5 रुपये वाटर का। मतलब 10 रुपए के खर्चे से? हाँ जी, कोई नहीं है तो नॉमिनल, जैसे अस्पताल पे पर्ची फीस होती है वो वाला। बाकी गवर्नमेंट का तो उसमें सारा सब्सिडाइज मसला है, गवर्नमेंट सारा अखराजात उठाती है। लेकिन जिम्मेदार आ रहे हैं, जितनी हमारी कैपेसिटी है हमारे से उससे ज़्यादा ही आते हैं हमारे पास ज़्यादा खाने वाले। तो यहाँ भी मैं देख रहा हूँ, इस पे मजीद लेकिन बात होना चाहिए, हर बंदे को ये सहूलत होनी चाहिए। मरकज़ लेवल तक वो जो अगर स्कीम चल पड़ती, मरकज़ से हमने पिकअप पॉइंट बनाने थे, वहाँ हमारे एक टेक्नीशियन अटेंडेंट हो रहा है, वो सैंपल वहाँ से बरकत से इकट्ठे करके डिटेल से बात करते हैं। ये जो पिकअप पॉइंट थे, एक ब्रेक ले लें ताकि इश्तिहार भी चल सकें, वक्फे के बाद आपसे मिलते हैं। नाज़रीन, एक ब्रेक। वेलकम बैक नाज़रीन। डॉक्टर तनवीर साहब, आप ये बताएं कि ये जो तजिया है, ये सिर्फ उस ज़मीन का कराना चाहिए जो काश्तकारी के लिए इस्तेमाल हो रही है, या जो हम घरों में घास लगाते हैं, घरों में पौधे लगाते हैं, उसके भी तजिए की ज़रूरत होती है, या सिर्फ जो है जो बड़े पैमाने पे काश्त हो रही है उसका तजिया चाहिए? हाँ, मैं तो समझता हूँ कि जो भी आपने यूज़, चाहे घर में भी कोई, जब आपने क्रॉप लगानी है, ग्रास लगानी है, कोई भी चीज़ लगानी है, लिविंग मतलब प्लांट लगाना है, तो सॉइल का एनालिसिस होना चाहिए।
کراپس کے اندر تو یقیناً آپ کی اکنامکس جو اس کے اوپر ڈپینڈ کر رہی ہو تو وہاں تو انتہائی ضروری ہے. ٹھیک ہے. لیکن اگر ایشوز ہو رہے ہیں گھر کے اندر, کہیں گراس صحیح طرح نہیں ہو پا رہی, تو وہاں سے یقیناً انالیسس کروانا چاہیے, اور اس کا پھر لیبارٹری والے جو ہیں وہ انالیسس کرنے کے بعد اس رپورٹ سے آپ کو صحیح بتا سکتے ہیں کہ یہاں پہ کیا ایشو ہے. اگر گھر میں آپ کے پودے صحیح نہیں اگ رہے, گھاس صحیح نہیں اگ رہی, تو یہ بہتر حل ہے کہ آپ زمین کا تجزیہ کروا لیں, اس میں جو کمی بیشی ہوگی وہ دور ہو جائے گی. جی ایسے ہی. اچھا یہ بتائیں کہ ہمیں کوئی کمزور بندہ نظر آتا ہے تو ہم اس کو نہ ایک ہی نسخہ بتاتے ہیں, یار دودھ شودھ پی لو, کوئی مٹن شٹن کھایا کرو, طبیعت بہتر ہو جائے گی, صحت بھی اچھی ہو جائے گی. تو زمین کے والے سے بھی ایسا کوئی شارٹ کٹ ہے, ایسا نسخہ ہے کہ یار یہ کام کر لیں جی, اس سے زمین بہتر ہو جائے گی, بغیر ٹیسٹ کے, بغیر تجزیے کے؟ ہاں, میرے محترم انعام صاحب نے ابھی بات کی ہے, تو واقعی ایسے ہے. ہم واقعی آپ نے صحیح بات کی, جو حکیموں والی بات کی نا جی, وہ سم ٹائمز وہ ایسا طریقہ کار ایسا بتاتے ہیں کہ جی آپ نے یہ دوائی کھانا جو ہے نا مکھن کے اندر رکھ کے کھانی ہے, تو اس چیز دوائی میں شاید کچھ نہ ہو, لیکن اس چیز کا امپیکٹ آ رہا ہوتا ہے. تو بالکل ساحل کے اندر بھی ایسے ہی ہے. آرگینک میٹر جو جس کو نامیاتی مادہ ہم کہتے ہیں, اس کا بہت امپورٹنٹ رول ہے. اب جیسا میں آپ کو بتاؤں کہ مطلب سائل کے جو کریکٹرسٹکس ہیں, جو خوبیاں ہیں اس کے اندر, فار ایگزامپل کہیں پہ جو نا ایک ہم اس کو ڈرینیج بولتے ہیں کہ پانی کتنی جلدی ختم ہوتا ہے, وہاں پہ نکاس کتنا بہتر ہے سائل کا. اگر بہت زیادہ وہ چکنی مٹی ہے, کلئی سائل ہے اس کو ہم بولتے ہیں, وہاں پہ پانی کا جو نکاس ہے وہ کم ہوتا ہے, وہ فصلوں کے لیے نقصان دہ ہے. یہی آرگینک میٹر اگر آپ ان زمینوں کے اندر ڈالیں گے تو وہاں وہ اس نکاس کو بہتر کرتا ہے, پانی جلدی وہاں سے ڈرین ہوتا ہے اور کراپ ہیلدی رہتی ہے. اچھا یہی آرگینک میٹر اتنا اس کا یونیورسل رول ہے کہ آپ سینڈی سائل میں ڈالیں گے, سینڈی سائل میں یہ ایشو ہوتا ہے کہ آپ پانی لگاتے ہیں فوراً پانی نیچے چلا جاتا ہے, فصل کو بہت تھوڑا حصہ پانی کا اس کا ملتا ہے. یہ آرگینک میٹر اس میں آپ ڈالیں گے, وہاں پہ اس انفلٹریشن ریٹ کو, یہ ڈرینیج کو کم کرے گا. تو اتنا اس کا امپورٹنٹ رول ہے. آپ سے یہ ہم پوچھیں گے ڈیٹیل سے نا کہ آرگینک میٹر کو جو ہے وہ ہم اپنی زمین میں کس طرح بڑھا سکتے ہیں. جیسے آپ نے فرمایا کہ ان دونوں قسم کی زمینوں کے لیے فائدہ مند ہے. یہ تو ایسے ہی ہے جیسے ہماری صحت کے لیے دو چار چیزیں, جیسے ہم کہتے ہیں کہ جی ایک سیب کھائیں تو ڈاکٹر سے دور رہیں, تو یہ آرگینک میٹر استعمال کریں تو جو ہمارے زرعی سائنٹسٹ ہیں ان سے دور رہیں گے. کیوں جی, آپ فرمائیں, آپ کاشتکاری کر رہے ہیں, یہ آپ نے خود بھی کبھی سوچا کہ بھی آرگینک میٹر بڑھانے کے لیے یہ کیا جائے, اور اگر یہ اتنا ہی اہم چیز ہے تو ہم اس کو اپنی فصل میں شامل کیوں نہیں کر رہے؟ سر اس میں آرگینک میٹر ایڈ کرنے کے لیے آپ کوئی بھی پھلی دار اجناس جو ہے نا, جیسے جنتر ہے یا اور اس طرح کی ہیں, وہ اس کو روٹیویٹ کر دیں. جب وہ کچھ ہائٹ پہ آئے اس فصل کو روٹیویٹ کر دیں. وہ تو ٹھیک ہے, وہ ہم کر کیوں نہیں رہے نا؟ مطلب اگر ہمارے پاس ہم نے فصل بھی اگائی ہے تو ہم کوشش کرتے ہیں بھی آگ لگا دیں اسے, لیکن اسے روٹاویٹ نہ کریں. کیوں نہیں کر رہے؟ میں یہ سوال پوچھ رہا ہوں. ایک تو علم کی کمی ہے سر. اچھا. دوسرا یہ ہے کہ بھائی جب آپ اس کو آگ لگا دیتے ہیں نا فصل کو, باقیات کو, اس سے جتنے بھی بیج جو نیچے گرے ہوئے ہوتے ہیں ان کو بھی آگ لگ جاتی ہے, اور پھر اس کی جرمینیشن نہیں ہوتی. اگر یہ رہ جائے تو پھر جب نیکسٹ فصل آپ بیجیں گے وہ بھی ساتھ ہی جرمینیٹ کر جائیں گے, اور ان کی وجہ سے پھر جو آپ کہیں گند ہو جاتا ہے, اس میں جڑی بوٹیاں نکل آتی ہیں, وہ نکل آتی ہیں, پھر ان کا کنٹرول ایک اور پرابلم کریٹ کر دیتا ہے. تو اس لیے جو کاشتکار ہیں وہ پریفر کرتے ہیں کہ بھئی جلا ہی دو اس کو, لیکن جلانا نہیں چاہیے. تھوڑی سی اگر ان کو ایڈوائزری سروسز مل جائیں, ملتی ہیں لیکن اسپیسیفک بندوں کے پاس جا کے یہ دے دیتے ہیں, باقی ڈیپ ٹو دا فارمرز نہیں جاتے جو اصل کاشتکار ہیں چھوٹے لیول کے. کاشتکار آپس میں جب بیٹھتے ہیں تو اس وقت بھی ایک دوسرے کو مشورہ دیتے ہیں کہ بھی یہ میں, اب دیکھیں نا کاشتکار کو تو آرگینک میٹر کی سمجھ نہیں ہے, ٹھیک ہے نا جی, اس کو تو کوئی آسان لفظوں میں ہم بتائیں گے, اس کو بتائیں کہ جی فاسفیٹ, نائٹروجن, فاسفورس, ان مسئلوں میں شاید وہ الجھ جاتا ہے. تو اس کو اگر آسان لفظوں میں بتائیں, جیسے میں نے بتایا کہ جی انسانی کوئی کمزور انسان ہے تو ہم انسانی مشورے جس طرح دیتے ہیں, اس طرح مشورے وہ آپس میں بیٹھ کے بھی ڈسکس کرتے ہیں, ایک دوسرے کو مشورہ دیتے ہیں. بالکل کرتے ہیں جی, اور وہ ڈالتے بھی ہیں. اچھا.
وہ اس طرح جو فارم مینیور ہے، ٹھیک ہے، جو گوبر ہے جو ویسٹ ہو جاتا ہے اس کو اکٹھا کر کے وہ ڈالتے رہتے ہیں۔ آپ نے تو دیکھا ہے اب لوگ چھوڑ گئے ہیں گوبر کو اٹھا کے پھینک دیں گے، بیچ دیں گے، لیکن نہیں وہ کوشش ہی نہیں کرتے کہ جی ڈالتے ہیں۔ اچھا، بہت چھوٹے جو ہے نا زمیندار یا کاشتکار وہ گوبر ڈالتے ہیں۔ شاہ صاحب سے پوچھ لیتے ہیں، شاہ صاحب آپ کے پاس تجزیے کے لیے آتی ہیں جو مٹی، آپ کی انفارمیشن کیا ہے کہ لوگ گوبر یہ نیچرل جو کھاد ہے اس کو استعمال کر رہے ہیں، آرگینک میٹر یوز کر رہے ہیں نہیں کر رہے ہیں؟ کر رہے ہیں لیکن کم، بہت کم ہے۔ اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ اس میں اگر پورا کریں نا جی، میرے خیال سے جو بڑی پیداوار کی وجہ ہے نا جی کمی کی، وہ یہ آرگینک میٹر ہی ہے، نامیاتی مادہ۔ مثلاً یہ کوئی 17 کے قریب اب یہ نیوٹرینٹ ہیں جس میں سے ہے نا اسینشیل، اس میں سے 6 کو اسینشیل سمجھتے ہیں لازمی۔ اچھا، ہم عام طور پہ سمجھتے ہیں نائٹروجن، فاسفورس اور پوٹاش، ہاں، اس کے ساتھ اسی پہ فوکس کاربن، کرتے ہیں۔ ہائیڈروجن، آکسیجن بھی ہے جو میجر ہیں، زیادہ مقدار میں چاہیے۔ اچھا اب یہ جو ہے نا ہائیڈروجن اور آکسیجن یہ ہمیں مل جاتے ہیں پانی سے، اس کا ہمیں پتہ نہیں لگتا۔ ٹھیک ہے، اب کاربن جو ہے نا جی، کاربن ہے مین چیز، اسی سے نائٹروجن کی دستیابی کا CN ریشو بڑی اہم چیز ہوتی ہے، ڈاکٹر صاحب کو تو یہ جو ہے نا وہ اگر مناسب نہ ہو تو صحیح نہیں ملتے پودے، تو یہ اپنا خوراک نہیں ملتی پودے۔ اچھا یہ بتائیں، آج کل نا بحران ہے کھادوں کا نا، اور ہمیں بڑا مسئلہ ہے کہ بھی کھاد اگر دستیاب ہے تو بڑی مہنگی ہے، اور کاشتکار اس سے بڑا پریشان ہے، خاص طور پہ گندم کی بجائی کا موسم ہے اور اس وقت جو ہے وہ DAP بڑی ضرورت ہے۔ تو آپ زمین کے تجزیے سے یہ جو کھادوں کے استعمال کو بھی کچھ ریڈیوس کر سکتے ہیں یا اس کو اسپیسیفائی کر سکتے ہیں کہ جی یہ کھاد استعمال کر لیں، اس سے کاشتکار کی بھی کوئی بچت ہوگی، جو یہ پریشر اور دباؤ ہے ہماری معیشت پر یہ بھی کم ہوگا، اور ان پٹ کی جو کاسٹ بہت بڑھ گئی ہے یہ بھی کم ہو سکتی ہے۔ اس کا راستہ بھی ادھر آرگینک میٹر سے ہی جا رہا ہے، ٹھیک ہے نا جی۔ مثال کے طور پہ اگر آپ کمپوسٹ استعمال کریں ویل روٹن، ٹھیک ہے، نہیں کر سکتے چلو گرین مینورنگ کر لیں۔ ٹائم اصل میں ذمہ دار کرتا ہے اس وجہ سے کہ اس کے پاس ٹائم نہیں ہوتا، فصل اس نے ایک کی ہے ساتھ ہی دوسری کاشت کر، اس میں روٹننگ کے لیے ٹائم چاہیے، ورنہ فرسٹ کا آپ کو تھوڑا سٹریس آتا ہے کیونکہ وہ گلنے سڑنے کے عمل میں وہ بیکٹیریا جو ہے پہلے زمین کی نائٹروجن یوز کرتے ہیں، تو ٹائم چاہیے ہوتا ہے، وہ موسٹلی نہیں ہوتا۔ اس میں تھوڑی سی آپ کراپ روٹیشن لے کے آ جائیں، رائس کے ساتھ لے آئیں ویٹ، اس میں آپ کو گیپ مل جائے گا، اس میں آپ جنتر لگائیں، اسے روٹویٹ کر دیں، اور اس سے آپ کا یہ جو 20 سے 25% جو ہے نا جو فرٹیلائزر کی ریکوائرمنٹ کم ہو سکتی ہے، ٹھیک ہے نا جی۔ اور کمپوسٹ اگر اس سے زیادہ وہ کر نہیں سکتے، بفرنگ کیپیسٹی کی وجہ سے سائل یہیں پہ پوزیشن چلتی ہے۔ یہ ہمارا جو محکمہ زراعت ہے یہ جو روٹیشن والی بڑی امپورٹنٹ بات ہے، ہاں جی، مطلب ہم کھانے پینے کو بھی ایسے استعمال کرتے ہیں نا، ایک ہی چیز اگر 2 دن ہمیں دال کھلا دی جائے تو تیسرے دن دال دیکھنے کا دل نہیں کر رہا ہوتا، تو زمین تو بے بس سی ہے نا جی، بالکل اس میں آپ جس طرح مرضی کا تجربہ کرتے جائیں مجبور ہے، لیکن یہ ہے کہ جب تک ہم کاشتکار کو آگاہ نہیں کریں گے اور یہ بتائیں گے نہیں کہ یہ ساری صورتحال ایسی ہے جیسے انسانی جسم کی ہوتی ہے، تو اس وقت تک اس کی تصحیح نہیں ہوگی اور وہ بہتری کی طرف نہیں جائے گا۔ سوال یہ ہے کہ کیا آپ کا محکمہ یا زراعت توسیع یا دیگر محکمے جو زراعت سے ایسوسیٹڈ ہیں وہ کاشتکار کو روٹیشن کے حوالے سے بھی کچھ بتا رہے ہیں؟ بتا رہے ہیں بالکل۔ اچھا، ہمارے پاس جو آتے ہیں ہم انہیں بلکہ تحریری ان پیج پہ بنا کے سفارشات دیتے ہیں رپورٹ کے ساتھ، ادھر خانے والے تو میرے پاس کیوں نہیں ملک صاحب آپ تک انفارمیشن پہنچ رہی ہے روٹیشن کریں، روٹیشن کی؟ میں نے پہلے عرض کیا ہے کہ یہ سارا ایک پورا چارٹ بنا کے دیتے ہیں، اور روٹیشن کا بھی بتاتے ہیں کہ جی آپ یہ فصل نہ اگائیں، یہ فصل یہاں پہ کاشت کریں، اس کا یہ فائدہ ہوگا۔ پھر اسی محکمے کے ساتھ ساتھ جو FFC والے ہیں ان کی لیبارٹریاں بھی گھوم رہی ہیں اور وہ بھی فری آف کاسٹ اسی وقت تجزیہ کر کے دے دیتے ہیں۔ اچھا اس پہ بھی ڈیٹیل سے بات کرتے ہیں کہ ظاہر ہے ہمارے پاس جو سرکاری شعبے میں لیبارٹریز ہیں وہ بڑی کم ہیں، تو نجی شعبہ اس میں کتنا کنٹریبیوٹ کر رہے ہیں، لیکن میں ایک اور سوال جو ہے وہ ڈاکٹر صاحب سے پوچھ رہا ہوں۔ ڈاکٹر صاحب کیونکہ آپ سائنٹسٹ ہیں، ریسرچر ہیں، اس پہ سارے غور کرتے ہوں گے، یہ بتائیں کہ یہ جو بنجر زمین ہے اس کو میں پہلی دفعہ جو ہے وہ زیر کاشت لانا چاہتا ہوں، اس کو آباد کرنا چاہتا ہوں، تو کیا اس کا بھی تجزیہ شروع میں کروا لوں یا اس کو پہلے آباد کر لوں اور بعد میں تجزیہ کراؤں؟ یہ ہو سکتا ہے کہ اسی وقت مجھے کافی سارے پہلو ایسے مل جائیں کہ جس سے میں اپنی زمین کو بہتر کر سکوں؟ یہ امجد صاحب آپ نے بہت اچھا پوائنٹ ریز کیا ہے۔ میرا خیال سب سے پہلا کام یہی ہونا چاہیے کہ وہاں سے آپ سیمپل لے کے اس کا تجزیہ کروائیں، کیونکہ ہم دیکھتے ہیں جیسے یہ ساؤتھ پنجاب ہے، یہاں پہ بارشیں کم ہوتی ہیں، تو اکثر یہ دیکھا گیا ہے کہ جو بنجر زمین پڑی ہے وہاں ساڑس جمع ہو جاتے ہیں، اس کیپلری ایکشن سے پانی اوپر کی طرف آتا ہے، ہمارے زمینی پانی اکثر خراب ہے، آپ کو پتہ ہے اس کے اندر ساڑس ہیں، تو زمین کے سرفیس کے اوپر آ کے
वो साल्ट तय के ऊपर आके साल्ट वहाँ रह जाते, पानी उड़ जाता है, तो अक्सर साल्ट की कंसंट्रेशन ज़्यादा होती है। तो ऐसी ज़मीनों का, बंजर ज़मीनों को मतलब इस्तेमाल करने से पहले यकीनन मैं कहता हूँ कि ये तो बहुत ज़रूरी है कि उनका एनालिसिस होना चाहिए और अकॉर्डिंगली फिर आप उसको प्लान अच्छा, करें। अब वो जो जहाँ पर ऐसे टीले से बने हुए हैं, रेत के टीले हैं, उसका तजिया कैसे करेंगे? अब रेत के टीले का तजिया कर लिया, लेकिन ज़मीन का तजिया कैसे करें? मतलब अगर उसको आप जैसे कह रहे हैं कि बंजर ज़मीन को पहले तजिया करवा लें, तो उसका तजिया कैसे करेंगे? तजिया उसके लिए यही है कि आपको एक तो विजुअली थोड़ा सा आपको देखना पड़ेगा कि हाँ जी कौन से ऐसे एरियाज़ हैं जो आपको एक जैसे लग रहे हैं, कौन से एरियाज़ हैं जहाँ बहुत ज़्यादा वेरिएबिलिटी है, तो उनको आप छोटे पैचेस के अंदर, छोटे आप एरियाज़ के अंदर डिवाइड करते हैं और वहाँ से फिर अलहदा से आप सैंपल कलेक्ट करते हैं। ठीक है। तो मैं समझता हूँ कि जो सैंपल जो है ना, सही सैंपल कलेक्ट करना ये एनालिसिस से भी ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। अगर सैंपल सही वसाइल ने सही नहीं आई तो वो एक किस्म का आपको मिसलीड करेंगे रिजल्ट्स। फॉर एग्ज़ाम्पल वहाँ आप एक साइड से कहीं से सैंपल उठा लेते हैं, वहाँ किसी ने कोई टाइम के ऊपर आके कोई बंदा बैठा, वहाँ पे थोड़ी सी फर्टिलाइज़र गिर गई है, तो उस सैंपल में साल्ट की कंसंट्रेशन, फर्टिलाइज़र की कंसंट्रेशन बहुत ज़्यादा आएगी। तो लेबॉरेटरी वाले तो ये बोलेंगे कि यहाँ पे आपको फर्टिलाइज़र डालने की ज़रूरत नहीं है, हालांकि बाकी इतना सारा जो फील्ड है वहाँ पे ज़रूरत है। तो इसलिए सैम्पलिंग जो है बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इसके सेट रूल्स हैं, ये डिपार्टमेंट जो है इन्होंने भी बनाए हुए हैं और वो फार्मर को प्रोवाइड करते हैं कि भैया इन चीज़ों का आपने ख्याल करना है। कोई खाला जा रहा है, बिल्कुल खाले के किनारे से आपने सैंपल नहीं ले सकते। कहीं पे कोई आपने गोबर की खाद का ढेर लगाया हुआ है, तो ये नहीं कि उस जगह से जाके आप सैंपल ले लेंगे। तो ओवरऑल ये एक यूनिफॉर्मिटी देखी जाती है। अगर यूनिफॉर्म बेशक 10 एकड़ क्यों नहीं है, तो वहाँ से 1 या 2 सैंपल काफ़ी होंगे। लेकिन अगर एक जो एकड़ है उसके अंदर बहुत ज़्यादा वेरिएबिलिटी, तो वहाँ से हो सकता है 3 या 4 सैंपल आपको लेने जा सकते हैं। इस पर डिटेल से बात करते हैं और शाह साहब से भी पूछेंगे, लेकिन मैं पहले मलिक साहब आपसे पूछना चाहूँगा कि हमारे जो काश्तकार है ना जी, वो अपने अंदाज से ही काश्तकारी करते हैं। वो अभी साइंस के साथ जो है इस तरह इम्यून नहीं हुए जिस तरह जो है दुनिया भर में सारी सूरत हाल है। हमारे यहाँ हकीम हैं, बंदे की शक्ल देख के बता देते हैं कि जी इसमें फ़लाँ चीज़ की कमी है भाई, और वो उसका नुस्खा भी बता देते हैं कि ये ठीक करो। आंखें देख के बता देते हैं कि ये मसला है, चेहरा देख के बता देते हैं, सेहत की हालत देख के। हमारे ज़मीनों के भी हकीम हैं जो ज़मीन को ऐसे दूर से देखें और बता देंगे यार इसमें फ़लाँ चीज़ की कमी है भाई, इसको ठीक करो, या नहीं है? नहीं, ऐसा नहीं है। अच्छा, एक तो पहले मैं वजाहत कर दूं कि भाई क्यों नहीं करते ये ग्रीन मैन्योरिंग, क्यों नहीं करते। वो छोटे काश्तकार हैं ना, अगर वो ये करेंगे तो एक फसल उनकी रह जाएगी। अच्छा, इस पे मैं आपसे डिटेल से बात करता हूँ। एक ब्रेक ले लूँ, फिर यहीं से शुरू करेंगे। नाज़रीन लेते हैं ब्रेक के बाद मिलते हैं। वेलकम बैक नाज़रीन। मलिक साहब वहीं से शुरू करते हैं। इसका मतलब है हकीम कोई नहीं है जो ज़मीन को दूर से देख के बता दे कि जी इसमें कमी है। अब नामियाती मादों फिर जो मेरा तजर्बा है वो ये है कि जितने भी काश्तकार हैं, चाहे जवान हैं चाहे बूढ़े हैं, जो उनके बुज़ुर्गों ने लाइन लगाई थी ना जी, उसी के ऊपर चलेंगे। वो ना इधर होंगे ना उधर होंगे। साइंस जितनी मर्जी आए तरक्की कर गई है, जितनी मर्जी आए नई टेक्नोलॉजी आ गई है। वो अलामा का शेर है ना, बहुत मुश्किल है कौमों के लिए नई सोच के ऊपर आना। तो यही हाल हमारी एग्रीकल्चर में है। बिल्कुल वो मैंने तो ऐसे लोग भी अपनी ज़िंदगी में देखे हैं कि उन्हें कहा ट्रैक्टर ख़रीद लो, लोग चला रहे हैं, वो उन्होंने कहा। ऐसा मलिक साहब क्यों करते हैं? उनको महकमा ज़राअत पे एतबार नहीं है, आज की ज़राई साइंस जो है, जदीद साइंस है, उस पर एतबार नहीं है, या वो अपने आबा व अजदाद की जो रिवायात है उनको नहीं छोड़ना चाहते? आपके ज़हन में वजह क्या बन रही है? बस वो उसी लाइन पे, उसी डगर पे चल रहे हैं। खौफ है कि कहीं ये ना हो कि हम ये तब्दीली लाएं तो उससे पैदावार कम हो जाए या खर्चा ज़्यादा हो जाए। खर्चे का भी खौफ हो सकता है ना जी। ये जो साइंटिफिक चीज़ें हैं, इस पर ज़ाहिर है आपने ट्रैक्टर ख़रीदना है, ज़राई मशीनरी ख़रीदनी है, उस पर खर्चा होता है, तो एक खर्चे का खौफ भी हो सकता है। हाँ, ये भी होता है। और लेकिन उन्हें ये डर है, पता है ना हो। अब एक छट्टा मशीन है,
اس میں آپ کھاد بھی ڈال دیں، اس میں آپ گندم بھی ڈال دیں، اس کو آپ ٹریکٹر سے باندھ دیں، وہ 5 منٹ 7 منٹ میں پورے ایکڑ میں آپ کو وہ چھٹا کر کے دے دے گی، بیج بھی ساتھ۔ میں نے لے کے رکھی ہوئی ہے، زبردستی ڈلوائیں تو ڈلوائیں، نہیں تو کہتے ہیں نا جی پتہ ہے نہ ہوئے، اچھا، نہ ہوئے جی، پھر کیا کریں گے؟ شکوک و شبہات کا شکار ہیں شکوک و شبہات، اور خرچے سے ڈرتے ہیں۔ ہاں، اور پھر اس دفعہ میں نے انہیں کہا زیرو ڈرلنگ کر دیں آپ، اچھا، اور انہیں کہا زمین جو ہے خشک تیار کر لیں، اس پہ زیرو ڈرلنگ کر دیں۔ پہلے تو انہیں یہ سمجھنا ہے زیرو ڈرلنگ بلا کے ہے، پھر انہیں ڈرل لا کے دی، اب وہ کر دی۔ اب ان کے سارے بزرگ مجھے کہیں یہ نہیں ہوگی، اب جب نکلی کھڑی ہے اب کہتے ہیں یہ ٹھیک ہے، یہ تو آپ نے اتنی بچت اچھا، اس کا بہترین حل تو یہ ہے نا کہ ہم زیادہ سے زیادہ ماڈل فارم بنائیں، ماڈل پلاٹس بنائیں، تاکہ وہاں پر اس مشینری کا تجربہ کریں اور علاقے کے کاشتکاروں کو بلا کر دکھائیں کہ جی یہ ہم نے مشین چلائی ہے، یہ اب اس پہ فصل ہوگی، آپ دیکھیں اور اس کو اپلائی کریں۔ لیکن ایسا میرا خیال ہے کچھ ہو تو رہا ہے، پرائیویٹ کمپنیاں بھی کر رہی ہیں، سرکاری ادارے بھی کر رہے ہیں، لیکن بہت محدود تعداد میں، شاید وہ میسج صحیح طرح پہنچ نہیں رہا۔ بڑے دور دور فاصلے پہ نا انہوں نے نمائشی پلاٹ بنائے ہوتے ہیں، پھر نمائشی پلاٹ کا جو بورڈ ہے وہ ایسی کوئی کانسپیکوس جگہ پہ ہونا چاہیے جہاں سے ہر بندہ چھوٹا موٹا پڑھ سکے، سڑک کے اوپر ہو، اور پھر جس وقت یہ کاشت ہو رہی ہو، اصل مسئلہ تو وہی ہے نا، اس وقت دکھایا جائے کہ اس وقت بلا کے انہیں دکھایا جائے، ٹھیک ہے، پھر جب وہ نکل آئے تو اس وقت دکھایا جائے کہ یہ دیکھو جی یہ تجربہ کیا تھا، یہ ان پٹس ڈالے تھے، یہ اس طرح کیا ہے، ایک پانی لگایا ہے، یہ صورت ہے۔ اچھا، آپ خود بھی مثالی کاشتکار ہیں اور آپ کی گفتگو سے بھی لگ رہا ہے کہ آپ ان ساری جو سائنس ہے اس سے واقف ہیں، تو آپ نے خود یہ کہاں سے سیکھا؟ آپ نے کوئی نمائشی پلاٹس کا وزٹ کیا یا نہیں، یہ سائنٹیفک آفیسر سے ملتے رہے؟ بائی ورچو آف مائی ایکسپیرینس، بس۔ اچھا، آپ نے تجربے سے سیکھا ہے، کمال ہے جی۔ شاہ صاحب یہ بتائیں، ابھی ہم بنجر زمین کا ذکر کر رہے تھے، آپ کا تجربہ کیا کہتا ہے کہ بنجر زمین کا تجزیہ کرانا ضروری ہے، اور کرایا جائے تو کس طرح کرایا جائے؟ بنجر ایسے نا، کچھ تو ایسے نا جو کہ لیول نہیں ہے، ٹھیک ہے، ڈیونز ہیں، یہ وہ تجزیہ بہتر تو ہے اس سٹیج پہ کرائیں جہاں پہ آپ نے اس کی کاشتکاری کرنی، ٹھیک ہے نا؟ اچھا، ٹھیک ہے، مثلا اگر آپ نے اس کو ابھی سینڈ ڈیونز ہٹانے ہیں ٹھیک ہے، تو پہلے پھر ان کو ہٹا لیں، ٹھیک ہے، ٹھیک ہے نا؟ لیول کر لیں، لیول کر لیں، اس کی پلاٹ سائز کر لیں، ٹھیک ہے، پھر وہاں سے سیمپلنگ کروائیں، ٹھیک ہے نا؟ پہلے کاشت سے پہلے اس وقت اس کی کیا پوزیشن تھی وہ پتہ لگ جائے گا، ٹھیک ہے نا؟ بعد میں آپ گریجولی پھر بعد میں فالو اپ سیمپلنگ کروائیں گے، کچھ عرصے بعد انشاءاللہ گریجولی وہ آباد ہو جائے گی۔ اس میں دیکھنا ہے بنجر کس وجہ سے شور وغیرہ ہوتا ہے وہاں، لوگ کاشت کرنے سے پہلے کوشش کرتے ہیں گوارا ڈال دیتے ہیں، یہ کوئی تجربہ ٹھیک ہے کہ ایسی جگہ کو جو ہے وہ شور ختم کرنے کے لیے، سیم ختم کرنے کے لیے گوارے کا استعمال کیا جائے؟ یہ گوارا کھاد، ہاں، گوارا کھاد کوئی ریکلیمیشن کے لیے تو استعمال نہیں ہوتی، وہ تو کھاد ہے، لیکن بہت سارے لوگوں کو دیکھا میں نے کہ وہ ایسی زمین میں گوارا کا ریکلیمیشن استعمال۔ میں اس کا کوئی رول نہیں ہے۔ اچھا، ایک بڑا اہم پہلو جو ہے وہ ڈاکٹر صاحب نے اٹھایا تھا کہ زمین کے تجزیے سے بھی زیادہ اس کی سیمپلنگ ہے، ہاں جی بالکل، کہ تجزیہ تو تب ہی ہوگا نا کہ اگر سیمپل ٹھیک لیا جائے گا۔ تو ایک تو یہ طریقہ ہے جو ہم کاشتکاروں کو کہتے ہیں کہ بھی آپ سیمپل لے کے آ جائیں، ہم ٹیسٹ کر دیں گے۔ کیا کاشتکاروں کے پاس یہ چوائس بھی ہے کہ وہ آپ کو فون کریں، آپ کو اطلاع دیں کہ ہماری زمین کا تجزیہ کرانا ہے، اور آپ اپنا کوئی آفیسر، فیلڈ آفیسر، اپنا کوئی نمائندہ بھیجیں اور وہ سیمپل لے کر آ جائیں؟ بالکل بالکل ہے جی۔ اچھا، ہم جب وہ رابطہ کرتے ہیں، انہیں سارا طریقہ کار بتاتے ہیں، پھر وہاں وزٹ بھی کرتے ہیں، بلکہ وہ وزٹ تو ہو جائے تو بہت اچھی بات ہے، کیونکہ آپ نے دیکھا ہوا کیونکہ ڈاکٹر صرف اس پہ لیبارٹری رپورٹ پہ آپ کو دوائی مریض کو سامنے ضرور مریض بھی لے کے آؤ نال، چاہے اسے دیکھے نہ دیکھے، لیکن مریض سامنے ہونا دیکھنا چاہیے۔ ضروری ہے جی۔ بعض دفعہ وہ مسلیڈنگ بھی ہوتی ہے لیبارٹری تھوڑی بہت، جب آپ وہاں جائیں گے خود دیکھیں گے، ویژول آبزرویشن کریں گے، پھر اس کی فزیکل کریکٹرس دیکھیں گے، سائل کی ویجیٹیشن چیک کریں گے، یہاں تک کہ ویٹ بھی بتا رہی ہوتی ہے کہ یہاں پہ ہو سکتا ہے سوڈسٹی یعنی کالا کلر، سفید کلر ہے کہ نہیں، وہ آپ کو بتا دے گا۔ اس کی سائنسدان کو تو اس پتہ کی لگے کیا گا۔ فیس ہے؟ آپ کا نمائندہ دیکھ کر آئے اور سیمپل لے کے آئے، اس کی ہماری کیا فیس ہے؟ وہی جو ہمیں گورنمنٹ نے ٹی اے ڈی دینا، اس سے کوئی شیئر نہیں لینی ہم نے، اس بندے سے ہی کچھ ہم نہیں نے ہے؟ اس سے صرف سیمپلنگ کی ہی لینی ہے۔ اچھا، البتہ جو ایڈوانس فارمر ہے نا جی، ان کا یہ گورنمنٹ نے بنایا ہوا ہے، بڑے فارمر سے آپ وہ 10,000 لیں اور 5,000 اس کا گورنمنٹ کے خزانے میں جمع کریں، 5,000 آپ، وہ ہم نے کبھی نہیں کیا۔ یہ تو پھر آپ وہاں بینر پہ بورڈ پہ لگا کے رکھے کہ مریض گھر پر دیکھنے کی کوئی فیس نہیں ہے۔
नहीं आपके है, लोग जो है बिल्कुल वो है। हमारा वो पैनाफ्लेक्स अपने डिस्प्ले किए हुए हैं बाहर। मतलब और ये तो बताते भी हैं लोग तो लोगों के पास ये अवेयरनेस नहीं है कि भाई देखे ना ये कितनी बड़ी सहूलत आप बता रहे हैं कि भाई आप अपनी ज़मीन का तजिया कराना चाहते हैं, कितना मुश्किल काम है, तो आपका बंदा वहाँ से आएगा, सैंपल भी ले जाएगा, तजिया भी कर बस देगा, वो आपको हम रिपोर्ट करेगा। अपने उसके मुताबिक ना, अवेलेबिलिटी के मुताबिक बोले कोशिश करते हैं कि साइंटिस्ट एक साथ जाए। अच्छा, तो फिर अगर हम सिर्फ अटेंडेंट भेज देते हैं, वो साइंटिस्ट तो नहीं है ना, उसे जाके ये देखना है साइंटिस्ट ने कि यहाँ साइंटिफिक पोजीशन क्या है, सारी चीज़ देखनी है। क्रॉप जो पहले खड़ी है उससे क्रॉप हिस्ट्री भी लेनी है, फर्टिलाइजर वो भी देखनी है, इरिगेशन का भी पूछना है, ठीक है, पहले आप क्या करते रहे, कभी आपने ये ऑर्गेनिक मैन्योर यूज़ की हैं कि नहीं की हैं, और आपने चीज़ें प्लो वगैरह कभी चलाया है कि नहीं चलाया। आपको पहले 3 साल की आप एवरेज यील्ड वो एक फार्मा में लेके जाता होता हूँ, अक्सर उस पर पूछते हैं कि पिछले आपके 1 साल की ना बताएं, ठीक है, 3 साल की बतानी है, तो ये कभी अच्छा, उससे फिर हमें एक आइडिया गाइडलाइन मिल जाती है कि आपने फिर उसके साथ direction लेबॉर्ट्री के साथ उसका रिजल्ट को मिला के फिर हम वो Recommendation मैं ऐसे रिकमेंडेशन बनाता हूँ। अच्छा, एक ये बताएं कि आप एक दिन अगर में जिम्मेदार खुद भी आए ना, उससे भी मैं इंटरव्यू करता हूँ। अच्छा, ज़बरदस्त, बहुत अच्छा। ये चीज़ें अच्छा, पूछते हैं ये मैं ज़रा हमें अंदाज़ा हो जाएगा आपकी कैपेसिटी का कि आप एक दिन में सॉइल के कितने टेस्ट कर लेते हैं और पानी के कितने टेस्ट कर लेते हैं? ये सर ये स्पेसिफिक है जो टेस्ट आप कर रहे हैं उस पर। मसलन फास्फोरस के 30-40 सैंपल बड़े मुश्किल से होंगे, अगर टेक्सचर करने तो 100 भी हो जाएंगे, 150 भी हो जाएंगे, ठीक है ना। ठीक है, तो वो है जिसके ज़्यादा वो रिएजेंट्स वगैरह हैं, ज़्यादा इस्तेमाल, वो थोड़ा देर लगती है। औसतन आप समझ लगे हमें उन्होंने टारगेट इसी तरह से दिया होता है कि भी हम 1500 आपके पास इक्विपमेंट पूरे हैं, जो ज़रूरत है इन टेस्ट के लिए, उनके इक्विपमेंट और फाइनेंसेस भी ज़ाहिर है ये ज़रूरत होते होंगे, उसमें कोई मुश्किल तो नहीं है? इस वक्त हमारे पास सारे जो हम इंस्ट्रूमेंट यूज़ कर रहे हैं वो हैं, मौजूद हैं, और गवर्नमेंट ने रिप्लेस भी किया। अभी फिर दोबारा भी हुकूमत ने वो मांगी हुई है टेंडर, उसकी हुए हैं। तो हम देखिए ना, बंदा प्राइवेट हॉस्पिटल में जाए या सरकारी हॉस्पिटल में भी जाए तो वो उसे चिट पे लिख देते हैं भाग के बनोला ले आओ और भाग के सरंज ले आओ, और ये अगर टेस्ट वेस्ट भी कराने हो तो ये चीज़ें ले आओ। तो ये आपकी लेबॉर्ट्री में भी ऐसा कुछ भी नहीं होगा, खाद उन्होंने खुद लेनी है। ठीक है ना जी? तो नहीं, वो टेस्ट- हमने टेस्ट के लिए- एक है, टेस्ट के लिए पता वो लगे कि ये शाहपुर किट ले आए जो जो। उसका इंतजाम कर सकते हैं वो। हाँ। हमारे जो बंदा एक्सपर्ट जाएगा उसकी हेल्प के लिए, ठीक है ना जी, बंदा भी रख सकते हैं वहाँ पे, ताकि वो मसलन आपने बाग की सैंपलिंग करानी है, वहाँ तो आप सिट्रस है, ये जिसे बुशी टाइप जो हमारी होती है ना, ठीक है, ट्रीज, बुश टाइप एक ट्रीज होते हैं बड़े, जिनके बाद एक ट्रंक होता है, अच्छा, उनके लिए 3 मतलब बुशी के लिए 3 फुट तक हम सैम्पलिंग करते हैं, और उसके लिए आम जैसे है, जामुन है, इनके लिए हम करते हैं 5 फुट तक। वो पिट्स वगैरह उनको बता देते हैं, पहले लगा लें आप, या हम फिर उसको टाइम लगेगा, आपका टाइम ज़्यादा यूज़ होगा, उन्हें बता देते हैं, नहीं तो फिर वहाँ जाके वो उन्होंने हेल्प हमारी करनी है। बाकी इंशाल्लाह हमारा बंदा हर चीज़ हर उसकी टैगिंग शैगिंग खुद करेगा। बड़ी सहूलत है। डॉक्टर साहब ये बताएं, आप अपने भी तजर्बात करते होंगे वहाँ पर, अपने नुमाइशी प्लाट आपने खुद भी बना रखे होंगे जहाँ से आप अंदाज़ा करते होंगे। ये आप जो सॉइल और वाटर की टेस्टिंग करते हैं, आपके पास अपनी लेबॉर्ट्री है या आप भी सरकारी लेबॉर्ट्री या निजी लेबॉर्ट्री से रब्ता करते हैं? देखिए, हमारे तो 2 ऑब्जेक्टिव हैं। एक तो हमारा एजुकेशन, चूँकि एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन है, यूनिवर्सिटी है, तो हमारे पास लेबॉर्ट्री है, चूँकि हमने स्टूडेंट को सिखाना होता है, तो साथ साथ फिर हम एनालिसिस भी करते हैं, जितना हमारे पास रिसोर्सेज हैं, जिस हद तक हम फैसिलिटेट कर सकते हैं। तो यकीनन, लेकिन मैं इसमें एक मतलब ऐड करना चाहूँगा कि अब चूँकि ज़माना बदल रहा है, अब एक दुनिया जो है वो डिजिटल मैपिंग की तरफ जा रही है कि आप एक दफ़ा कोऑर्डिनेट से सैंपल करते हैं, उस पॉइंट का आपको पता होता है, हमेशा जब भी आप जाएंगे वो पॉइंट का आपको पता होगा, तो वहाँ से आप सैंपल लेके एनालिसिस करते हैं और डेटा आपके उस सिस्टम के अंदर स्टोर हो जाता है। तो फ्यूचर के अंदर आपके पास पूरी कंप्लीट एक प्रोफाइल की इंफॉर्मेशन आ जाती है पूरे उस इलाके की, कि यहाँ फला रीजन के अंदर फला पॉइंट के ऊपर किस तरह न्यूट्रिएंट की कंसंट्रेशन है, ऑर्गेनिक मैटर किस तरह है, वहाँ पे कौन सी क्रॉप जो है वो सूटेबल है, किस तरह हम उस ज़मीन को मैनेज कर सकते हैं। तो यकीनन हुकूमत को और सारे इदारों को हमें इस तरफ आना चाहिए। ऑलरेडी भी अच्छा, मैंने सवाल आपसे ये इसलिए किया था कि भाई आप खुद तजिया कहाँ से कराते हैं, सवाल ये जानने का मकसद था कि क्या आपका ट्रस्ट जो है वो सरकारी सतह पर जो लैब्स हैं उन पर है, या निजी शोबे में जो मुख्तलिफ कंपनीज ने लैब बना रखी हैं वो ज़्यादा मौसर है? मकसद ये जानना था। हाँ, क्योंकि मैं तो एसोसिएटेड हूँ, मुझे पता है ये बड़ा अच्छा मॉनिटरिंग का भी निज़ाम है, ये नहीं कि ये इंडिपेंडेंट है बस जो कर दिया।
इनका अपना एक मॉनिटरिंग का निज़ाम है, उसके थ्रू सैम्पलिंग होती है। समटाइम्स क्या है, क्रॉस चेक होते हैं सैम्पल्स, आगे इनकी रेफरेंस लेबॉरेटरीज होती हैं, वहाँ पे जाते हैं और वहाँ जाके क्रॉस चेक होते हैं कि वाकई जो वहाँ पे रिज़ल्ट्स आ रहे हैं वो उसके साथ मैच कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं। तो यकीनन ये थोड़ा ट्रस्ट बिल्ड करने की ज़रूरत है, ऐसी कोई इशू नहीं है। ये इक्वली अच्छी लेबॉरेटरीज़ हैं जो हमारी सरकारी लेबॉरेटरीज़ हैं। इसी तरह जो मुख्तलिफ फर्टिलाइज़र कंपनीज़ हैं वो ये सहूलत प्रोवाइड कर रही हैं। तो लेकिन थोड़ा सा हमें कॉन्फिडेंस बिल्ड करने की ज़रूरत है, हमें इस चीज़ को उजागर करने की ज़रूरत है कि भी सैम्पलिंग आप सैम्पल टेस्टिंग करवाएं, एनालिसिस करवाएं। और ये मलिक साहब, एक छोटा सा सवाल आपसे, आपके इलाके में कितने फ़ीसद काश्तकारों ने टेस्टिंग कराई होगी, अंदाज़ा एक? 15 से 20%। 15 से 20। अच्छा, उसमें छोटे काश्तकार ज़्यादा हैं या बड़े काश्तकार? बड़े काश्त छोटा काश्तकार नहीं करवाता टेस्टिंग, क्यों नहीं करवाता? इसका ऐसे क्विक जवाब चाहिए ताकि थोड़े से शाही वक्त भी कम है ज़रा। जी, वो शाही है। शाही है। हाँ, एक तो क्योंकि दफ्तर किसी में दाखिल होना उस काश्तकार के लिए ना थोड़ा सा। क्यों जी शाह जी, ये बड़ी अहम बात है ना जी, ये असल में तो हमारा छोटा काश्तकार। कुछ उनकी पहुंच कम भी है, ठीक है ना जी। तो कई बंदे कहते हैं, मसलन हमें उन्होंने कहा जी भी मतलब हमारा एक है भी अगर हम 2 सैंपलों के लिए बंदा भेज दें तो दूसरे कोई ऑडिट वाले था जी आपने पता नहीं कोई ऐसे किसी को मिलने जाना होगा और विजिट डाल दिया। तो वो कई बंदों को बताया कि आप ऐसे करें 4-5 बंदे मिल जाएं। छोटे काश्तकार को हम कैसे माइल कैसे कर सकते हैं? हुआ है और उन्होंने करवाया। तो ऐसे हमने अच्छा, वो बस अब प्रोग्राम का वक्त ख़त्म होना चाहता है जी। वो असल में एक छोटा सा सवाल कि वो जो आपने फील्ड लेबॉर्ट्रीज बनानी थी उनका क्या बना, क्यों नहीं तो बना? फील्ड लेबॉर्ट्री तो बहुत पहले थी, वो 32 बल्कि गाड़ियाँ भी वहीं रह गया काम। होने चाहिए वैसे वो मोबाइल लेबॉर्ट्रीज में। अब फाइनेंसिस की कमी है बस, उसके बाद फिर वो आगे पर स्कीम ही थी ना, वो फिर नहीं आई। चले, बहुत शुक्रिया आप तशरीफ़ लाए शाह साहब, मलिक साहब और डॉक्टर साहब। आपका हमने काफ़ी सारी गुफ्तगू की। नाज़रीन, आपने सुना होगा, आपके लिए बड़ी मुफीद मालूमात थी। हमारे तीनों माहिरीन ने आपको बताया कि आप अपनी ज़मीन का तजिया ज़रूर कराएं। अगर आप अपनी ज़मीन और ज़मीन में मौजूद मिट्टी का तजिया कराएंगे तो आपको अंदाज़ा हो जाएगा कि आपकी इस ज़मीन में, इस मिट्टी में किस चीज़ की कमी है। वो कमी आप पूरा करेंगे तो उससे आपकी खाद की भी बचत होगी। जो फालतू खाद आप डालते हैं वो आप बचा सकेंगे और वही खाद डालेंगे जिसकी ज़मीन को ज़रूरत होगी। आपका पानी भी कम इस्तेमाल होगा और आपकी जो पैदावार है उसमें भी खातिर खा इजाफा होगा। अगले प्रोग्राम में फिर मिलेंगे। इजाज़त दीजिए, अल्लाह ने के बाद।